फैज हमीद सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस रहे। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी उन पर साबित हुई। फैज हमीद के खिलाफ इख्तियारात और सरकारी वसाइल का नाजायज इस्तेमाल का इल्जाम भी साबित हुआ और साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद पर लोगों को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम भी साबित हुआ। ISPR के मुताबिक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के तहत साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई मुकम्मल कर ली गई। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई है। कोर्ट मार्शल कार्रवाई का आगाज 12 अगस्त 2024 को आर्मी एक्ट के तहत हुआ। 15 माह कार्रवाई जारी रही। फैज हमीद सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस रहे। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी साबित हुई। फैज हमीद के खिलाफ इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इल्जाम का भी उन पे साबित हुआ। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद पर लोगों को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम भी साबित हुआ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने अरबा न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई है, क्या कहेंगे? देखें, ये बात इस बात को जो है वो तकवीयत देती है कि फौज में जो है वो एक एहतसाब का और डिसिप्लिन को वायलेट करने वालों के खिलाफ एक्शन का जो है वो एक बड़ा मजबूत निज़ाम जो है वो मौजूद है। फैज़ हमीद साहब जो है वो अपनी सरकारी और अस्करी हैसियत को जिस तरह से इस्तेमाल करते थे उसकी शायद उनसे पहले कोई मिसाल नहीं मिलती, और वो सभी मामलात में जो उस वक्त होते रहे उनमें उनका जो है वो हाथ जो है वो पाया जाता था। मेरे खिलाफ जो मुकदमा हुआ उस मुकदमे में भी फैज़ हमीद साहब जो है ये बराह रास्त जो है वो इन्वॉल्व थे, और इसी तरह से टॉप सिटी का जो मामला है उसमें भी फैज़ हमीद साहब जो है वो ज़ाती तौर पे जो है वो इन्वॉल्व थे। तो बहरहाल ये एक बड़ी खुश आइन बात है। मैं उनकी सज़ा के ऊपर कोई खुशी का इजहार नहीं कर रहा, लेकिन इस बात के ऊपर जो है वो सेटिस्फेक्शन का इजहार कर रहा हूँ कि फ़ौज जैसे अदारा जिसकी एक बड़ी अहमियत है पाकिस्तान में, तो उस अदारे में इंटरनल डिसिप्लिन और एहतसाब का एक इतना मजबूत निज़ाम मौजूद है कि बड़े से बड़ा ओहदेदार जो है वो अगर अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करे तो वहाँ पे भी जो है वो इंसाफ होता है। अच्छा राना साहब, आज के फैसले के बाद बानी PTI के लिए मुश्किलात बढ़ती हुई देख रहे हैं आप, और साथ साथ मजीद ऐसी कौन सी शख्सियात हैं जो इस जद में आ सकते हैं? देखें, ये जिस तरह से अभी वो फैसला तो खैर हमें नहीं मिला, अगर वो मिले तो उसे पढ़ने से जो है वो सारी बात सामने आएगी, लेकिन जिस तरह से ये बताया जा रहा है कि उन पर सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होने का भी इल्ज़ाम है, तो अगर वो सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस थे तो फिर वो किसी सियासतदान के साथ ही मुलव्वस थे ना, वो अकेले से तो सियासी सरगर्मी नहीं कर सकते थे। तो फिर जो लोग दूसरी तरफ उनके साथ इस मामले में इन्वॉल्व थे, तो लाजमी बात है कि उनको जो है वो इसके बाद उनको भी प्रोसिक्यूट किया जाएगा या किया जाना चाहिए, क्योंकि सियासी सरगर्मियों में 9 मई का जो वाक़या है उसमें उनके मुलव्वस होने की अफवाहें तो बड़ी देर से मौजूद हैं, और अब जब ये सज़ा सामने आई है और उन्हें 9 मई के वाक़यात में अगर मुलव्वस होने पर सज़ा हुई है, तो फिर जो लोग दूसरी तरफ हैं वो लोग भी उसी तरह से जो है वो मुजरिम हैं, और उनके खिलाफ भी कार्रवाई जो है वो इसके बाद ज़रूर होनी चाहिए और होगी। राना साहब, आपने कहा कि ताली 2 हाथों से बजती है। अगर फैज़ हमीद सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस थे तो जाहिर सी बात है दूसरी तरफ भी कोई सियासतदान ही होगा। किन सियासतदान का आप तज़किरा कर रहे हैं, कुछ अगर आप हमें बता सकें कि और कौन सियासतदान हैं जो मज़ीद इस प्रॉक्सिमिटी में आ सकते हैं? देखिए, मैं जिस तरह से मैंने अर्ज किया है कि मैंने फैसला तो नहीं देखा, लेकिन जो बात सामने आ रही है कि वो सियासी सरगर्मियों में भी मुलव्वस थे और वहाँ भी उन्होंने
اپنی سرکاری حیثیت کا بے جا استعمال کیا، تو اگر ان سرگرمیوں میں 9 مئی ہے تو پھر پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے وہ پھر ان کے ساتھ ملوث تھی. وہ خود سے تو کوئی اکیلے ملوث نہیں ہو سکتے. اور اگر یہ اس کیس کا دائرہ اختیار بڑھتا ہے اور 9 مئی بھی اس کے اندر انوالو ہوتا ہے تو 9 مئی کے کیسز کو ایک نیا رخ پاتے دیکھ رہے ہیں آپ؟ میرا خیال ہے کہ جی وہ جو بات ان پر ثابت ہوئی ہے اس کے سیکنڈ پارٹ کے طور پہ جو ہے وہ جو لوگ ان کے ساتھ ملوث تھے ان کا ٹرائل جو ہے وہ بھی جو ہے وہ فوجی عدالت میں ہو سکتا ہے، جو لیگل پوزیشن جہاں تک میں سمجھ پا رہا ہوں. اور رانا صاحب، تو کیا یہ احتساب کا معاملہ نہ صرف دیگر شخصیات بلکہ دیگر اداروں تک بھی پھیل سکتا ہے؟ دیکھیں، اس میں احتساب کا لفظ تو ہم استعمال کر رہے ہیں، لیکن احتساب سے زیادہ جو ہے یہ یعنی کرمنل پروسیکیوشن ہوئی ہے. ان سے ایک جرم سرزد ہوا اور اس کی پاداش میں جو ہے وہ ان کو یہ سزا ہوئی ہے. تو اگر ایک افینس ان سے سرزد ہوا ہے تو اس افینس میں جو لوگ ان کے ساتھ ملوث پائے جائیں گے تو ان کو پروسیکیوٹ تو کیا جائے گا. اچھا رانا صاحب، کیا ہم 9 مئی کیسز کے فیصلے بھی آج کے بعد جلد ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ دیکھیں 9 مئی کے وہ فیصلے جو ہیں، جو لوگ موقع پہ پکڑے گئے، جو لوگ جو ہے وہ کسی جرم کی پاداش میں اریسٹ ہوئے، وہ تو اپنے طور پہ ان کے خلاف مقدمات قائم ہوئے اور ان کو پروسیکیوٹ کیا گیا. لیکن فیض حمید صاحب تو کسی موقع پہ موجود نہیں تھے، وہ تو پیچھے رہ کے یعنی جو ہے وہ اس معاملے میں جو ہے وہ کانسپریسی کے ملزم پائے گئے ہوں گے. تو اس لیول کے اوپر جو لوگ ان کے ساتھ دوسرے ہوں گے تو وہ بھی جو ہے وہ پھر اس میں ملوث پائے جائیں گے یا ان کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ رانا صاحب، آپ نے نیوز کے لیے وقت نکالا. سابق لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو 14 سال قید بامشقت کی سزا سنا دی گئی ہے. ISPR کے مطابق فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے تحت سابق لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے خلاف کارروائی مکمل کر لی گئی ہے. کورٹ مارشل کارروائی کا آغاز 12 اگست 2024 کو آرمی ایکٹ کے تحت ہوا اور 15 ماہ تک جاری رہا. فیض حمید سیاسی سرگرمیوں میں ملوث رہے. آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ان پر ثابت ہوئی. فیض حمید کے خلاف اختیارات اور سرکاری وسائل کا غلط استعمال کا الزام بھی ثابت ہوا. سابق لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید پر لوگوں کو نقصان پہنچانے کا الزام بھی ثابت ہوا. طویل قانونی کارروائی کے بعد فیض حمید تمام 4 الزامات میں مجرم قرار پائے گئے. سابق لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید پر سزا کا اطلاق کا نفاذ آج سے ہوگا. فیلڈ جنرل کورٹ مارشل نے تمام قانونی ضوابط کے تحت کارروائی مکمل کی. سابق لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو اپنی پسند کی دفاعی ٹیم کے حقوق بھی فراہم کیے گئے. سابق DG ISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کا کورٹ 14 سال قید بامشقت کی سزا سنا دی گئی. فیض حمید سیاسی سرگرمیوں میں ملوث رہے. ان کے خلاف آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی بھی ثابت ہوئی ہے. ان پر اختیارات اور سرکاری وسائل کے غلط استعمال اور لوگوں کو نقصان پہنچانے کا الزام بھی ثابت ہوا ہے. ISPR کے مطابق سابق لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید پر سزا کا اطلاق آج سے ہوگا. فیصلے کے خلاف انہیں متعلقہ فورم پر اپیل کا حق ہے. آرمی ایکٹ کے تحت فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی کا آغاز گزشتہ سال 12 اگست کو ہوا تھا، جو 15 ماہ جاری رہی. فیض حمید کو اپنی پسند کی دفاعی ٹیم کے حقوق بھی فراہم کیے گئے. قانون و انصاف کی بالادستی کے لیے آج پاکستان کے لیے بہت بڑا دن ہے، ایسا کہنا ہے وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تاڑ کا. انہوں نے ARY نیوز سے گفتگو کی اور کہا کہ فیض حمید ریٹائرمنٹ کے بعد PTI کے پولیٹیکل ایڈوائزر بن گئے تھے.